गांव नूर नगर अपनी खूबसूरती, अमन और मोहब्बत के लिए मशहूर था। यहाँ के लोग मेहनती और ईमानदार थे, मगर हर जगह की तरह यहाँ भी कुछ ताकतवर लोग थे जो कमजोरों पर जुल्म करने में जरा भी हिचकिचाहट महसूस नहीं करते थे। इसी गांव में आसिफ नामी एक नौजवान रहता था जो नेकी, दियानत और सच्चाई की अलामत समझा जाता था। उसके वालिद बाबा सुलेमान गांव के सबसे ईमानदार जमींदारों में शुमार होते थे। आसिफ मेहनत मजदूरी करके अपनी रोजी कमाता था और हमेशा दूसरों की मदद के लिए तैयार रहता था। मगर जहाँ नेकी होती है वहाँ आजमाइश भी आती है, और आसिफ की आजमाइश का वक्त शुरू होने वाला था। नूर नगर पर चौधरी पेरोज की हुक्मरानी थी। वो ताकतवर और दौलतमंद था, लेकिन उसके अंदर इंसानियत की कोई रमक बाकी ना थी। उसका बेटा हसन पेरोज भी अपने बाप से बढ़कर जालिम और बदकिरदार था। वो हर खूबसूरत चीज पर अपना हक जताता था, और अगर कोई उसके खिलाफ जाता तो उसे संगीन नताइज भुगतने पड़ते। आसिफ की सच्चाई और ईमानदारी चौधरी को एक आंख नहीं बाती थी। वो जानता था कि अगर गांव में कोई उसकी जुल्म के खिलाफ खड़ा हो सकता है तो वो आसिफ है। इसीलिए वो हमेशा मौके की तलाश में रहता कि किसी न किसी तरीके से आसिफ को रास्ते से हटा दे। एक रात गांव में कहराम मच गया। चौधरी पेरोज के महल में चोरी हो गई थी। चोर कीमती ज़ेवरात, सोने की ईंटें और कई हजार अशरफिया चुरा कर फरार हो चुका था। पूरे गांव में खौफ फैल गया। चौधरी पेरोज गजबनाक हो चुका था और उसने गुस्से में कहा, जिसने ये चोरी की है मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। चंद घंटों में गांव के लोग इकट्ठे हो गए। चौधरी की खास कारिंदे जाफर और नोमान लोगों के चेहरों को गौर से देख रहे थे, जैसे कोई शिकार ढूंढ रहे हो। अचानक जाफर ने चिल्लाते हुए कहा, हमें चोर मिल गया। सब लोग हैरानी से उसके तरफ देखने लगे तो वो बोलने लगा, चोर कोई और नहीं बल्कि आसिफ है। ये सुनते ही गांव के लोगों में सरगोशियां शुरू हो गई। कुछ लोग हैरान हुए, कुछ ने यकीन करने से इनकार कर दिया, और कुछ तो सुनते ही आसिफ के खिलाफ हो गए। आसिफ को जबरदस्ती घसीटकर चौधरी पेरोज के सामने पेश किया गया। आसिफ ने बुलंद आवाज में कहा, ये झूठ है, मैंने कोई चोरी नहीं की। चौधरी पेरोज ने हुक्म दिया कि आसिफ की घर की तलाशी ली जाए। चंद लम्हों बाद चौधरी की कारिंदे आसिफ के घर से वही चोरीशुदा ज़ेवरात और अशरफिया निकाल लाए। ये देखते ही आसिफ ने चीख कर कहा, ये सब झूठ है, किसी ने ये चीजें मेरे घर में रखी है ताकि मुझे फंसा सके। मगर किसी ने उसकी एक ना सुनी। चौधरी पेरोज ने फैसला सुना दिया, आसिफ तूने हमारे साथ गद्दारी की है। गांव के कानून के मुताबिक तुझे कैद और सख्त सजाएं दी जाएगी। आसिफ की माँ चीखती रही, रोकती रही, मगर किसी ने उसकी फरियाद ना सुनी और आसिफ को जबरदस्ती कैद कर दिया गया। हकीकत ये थी कि ये सब चौधरी हसन और उसके दोस्त जाफर और नोमान की साजिश थी। उन्होंने खुद चोरी की थी और सारा इल्जाम आसिफ पर डाल दिया ताकि हमेशा के लिए उससे छुटकारा हासिल कर सके। आसिफ पर जुल्म के पहाड़ तोड़े गए। उसे पूरे गांव के सामने घोड़ों से मारा गया और आखिरकार जेल में डाल दिया गया। जेल में आसिफ रातों को जागकर दुआ करता, ए अल्लाह मैं बेगुनाह हूँ, मेरे लिए कोई रास्ता निकाल। और अल्लाह की अदालत में देर हो सकती है, अंधेर नहीं। आसिफ को जेल में कई हफ्ते हो चुके थे, लेकिन एक दिन उसकी जिंदगी हमेशा के लिए बदल गई। जेल में एक बूढ़ा कैदी बाबा यूसुफ उसके करीब आया और कहा, बेटा मैंने सब कुछ देखा है, मैं जानता हूँ कि तुम बेगुनाह हो। आसिफ ने हैरान होकर कहा, तुम कौन हो और तुम्हें कैसे मालूम? बाबा यूसुफ ने मुस्कुराकर कहा, मैं चौधरी हसन की कई राजों का गवाह हूँ। मैं जानता हूँ कि इस चोरी के पीछे भी उसी का हाथ है। ये सुनते ही आसिफ की आंखों में उम्मीद की रोशनी जगमगाने लगी। आसिफ ने बाबा यूसुफ की मदद से जेल से फरार होने का मंसूबा बनाया और खुद से वादा किया कि मैं अब अपनी बेगुनाही साबित करके रहूंगा। रात का सन्नाटा हर तरफ छाया हुआ था। जेल के दरो दीवार गहरी तारीकी में डूबे हुए थे और आसिफ और बाबा यूसुफ अपनी रिहाई की आखिरी तैयारी कर रहे थे। बाबा यूसुफ की हिदायत के मुताबिक वो दोनों एक दीवार के करीब पहुंचे, जहां एक खुफिया सुरंग मौजूद थी, जो कभी पुराने कैदियों ने फरार के लिए खोदी थी, मगर किसी ने कभी इस्तेमाल नहीं की थी।
بابا یوسف نے آہستہ سے کہا، بیٹا یہی موقع ہے، اگر ہم آج نکل گئے تو تم اپنی بے گناہی ثابت کر سکتے ہو۔ آصف نے دعا کی اور سرنگ میں داخل ہو گیا۔ کئی گھنٹوں کے محنت کے بعد وہ آخرکار جیل کے باہر نکلنے میں کامیاب ہو گئے۔ آزادی کی ٹھنڈی ہوا نے آصف کے حوصلے کو مزید بڑھا دیا۔ آصف جانتا تھا کہ صرف بھاگ جانا کافی نہیں ہے، اسے وہ ثبوت ڈھونڈنے تھے جو اس کی بے گناہی ثابت کر سکے اور چودھری حسن اور اس کے ساتھیوں کی حقیقت سب کے سامنے لا سکے۔ بابا یوسف نے اسے بتایا، بیٹا میں نے اپنی آنکھوں سے جعفر اور نعمان کو چوری کرتے دیکھا تھا۔ وہ زیورات لے کر ایک ویران حویلی میں گئے تھے۔ اگر ہمیں وہ جگہ مل جائے تو شاید کوئی ثبوت ہاتھ آ جائے۔ آصف اور بابا یوسف محتاط طریقے سے ویران حویلی کی طرف بڑھے۔ وہاں پہنچ کر انہوں نے دیکھا کہ نعمان اور جعفر کچھ سامان نکال رہے تھے۔ یہ دیکھتے ہی آصف کے دل میں جوش بھڑک اٹھا۔ اب وہ یقین کے ساتھ کہہ سکتا تھا کہ اس پر لگا الزام جھوٹا تھا، مگر یہ سب ثبوت کے بغیر بے معنی تھا۔ اگلے دن آصف نے ایک اور منصوبہ بنایا۔ وہ سیدھا گاؤں کے بزرگ مولوی رحمت کے پاس پہنچا، جو ہمیشہ انصاف کے حامی رہے تھے۔ آصف نے ساری کہانی سنائی۔ مولوی صاحب، میں بے گناہ ہوں اور میں یہ ثابت کر سکتا ہوں۔ مولوی رحمت نے فیصلہ کیا کہ وہ اس معاملے کو گاؤں کی پنچایت میں اٹھائیں گے، لیکن اس سے پہلے انہیں مزید گواہوں کی ضرورت تھی۔ آصف اور بابا یوسف نے کچھ اور لوگوں سے بات کی جو چودھری حسن کے ظلم کا شکار ہو چکے تھے، مگر خوف کے مارے خاموش تھے۔ جب انہیں معلوم ہوا کہ آصف نے ہمت کی ہے تو وہ بھی بولنے کے لیے تیار ہو گئے۔ چند دن بعد گاؤں کی سب سے بڑی پنچایت منعقد کی گئی۔ چودھری پیروز اور اس کا بیٹا حسن اپنی پوری رعب کے ساتھ وہاں پہنچے۔ چودھری پیروز نے غرور سے کہا، یہ عدالت کیوں بلائی گئی ہے؟ کیا کوئی نیا مسئلہ ہے؟ اس سے پہلے کہ مولوی رحمت کچھ کہتے، آصف ہجوم میں سے نکل کر سامنے آ گیا۔ لوگ حیرانی سے اسے دیکھنے لگے کیونکہ سب نے سمجھا تھا کہ وہ جیل میں قید ہے۔ آصف کو دیکھتے ہی چودھری حسن کے چہرے پر خوف ابھر آیا۔ چودھری پیروز نے غصے سے پوچھا، آصف تم یہاں کیسے؟ آصف گواہوں کو سامنے لے آیا اور بلند آواز میں کہا، یہ سب باتیں بعد میں ہوگی چودھری صاحب، پہلے میں اپنی بے گناہی کا ثبوت دوں گا۔ جعفر اور نعمان کو بھی پنچایت میں بلایا گیا۔ جب ان پر سوالات کیے گئے تو ان کے پسینے چھوٹنے لگے۔ آخرکار بابا یوسف نے وہ آخری ثبوت دیا جس نے پورا معاملہ الٹ کر رکھ دیا۔ یہ دیکھیے وہ تمام زیورات اور سونے کی اینٹیں جو چوری ہو گئی تھی، یہ سب چودھری حسن کے آدمیوں نے خود ایک ویران حویلی میں چھپا رکھی تھی۔ یہ دیکھتے ہی گاؤں والوں میں شور مچ گیا اور چودھری پیروز کے لیے اپنے بیٹے کو بچانا مشکل ہو گیا۔ چودھری حسن، جعفر اور نعمان کو گاؤں کے قانون کے مطابق سخت سزا دی گئی۔ چودھری حسن کو جیل بھیج دیا گیا، جبکہ چودھری پیروز کی طاقت اور عزت ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی۔ جب گاؤں کے لوگوں کو معلوم ہوا کہ آصف پر جو الزام لگایا گیا تھا وہ سراسر جھوٹا تھا تو انہوں نے آصف سے معافی مانگی۔ آصف نے مسکرا کر کہا، میں تم سب کو معاف کرتا ہوں، مگر یاد رکھو ظلم کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے اور سچائی کو کبھی چھپایا نہیں جا سکتا۔ دوستو، یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ نیکی کے راستے پر چلنے والوں کو آزمائشوں سے گزرنا پڑتا ہے، مگر اللہ ہمیشہ سچائی کا ساتھ دیتا ہے۔ ظلم جتنا بھی طاقتور ہو، ایک نہ ایک دن ضرور ختم ہوتا ہے، اور بے گناہ کی دعا کبھی رائے گاہ نہیں جاتی۔